गिलगित बल्तिस्तान में पीपल्स पार्टी सबसे बड़ी जमात के तौर पर उभरी है। अब तक की इत्तलात के मुताबिक पीपल्स पार्टी 8, मुस्लिम लीग नून 4 और 7 आज़ाद उम्मीदवारों ने नशस्तें हासिल की हैं। यूं तो गिलगित की सियासी तारीख यही रही है कि जिस जमात का वजीर आज़म वफाक में हो, गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात में उसी जमात को कामयाबी देती है। पीपल्स पार्टी, नून लीग और PTI हुकूमतों के दौरान यही रिवायत रही है। अब पीपल्स पार्टी नून लीग की इत्तेहादी तो है मगर वफाकी हुकूमत में नहीं। यूं इन इंतखाबात ने इस पुरानी रिवायत को भी बदला है। अब पीपल्स पार्टी सिंध, बलोचिस्तान और आज़ाद कश्मीर के साथ साथ गिलगित बल्तिस्तान में भी हुकूमत में आती दिखाई दे रही है। गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात का पाकिस्तान की सियासत या हुकूमत पर ज़्यादा असर नहीं होता, मगर अब की बार सूरत हाल मुख्तलिफ थी। पीपल्स पार्टी और नून लीग ने इत्तेहादी होने के बावजूद GB में खुलकर एक दूसरे पर तनकीद की। नून लीग के लीडर्स गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को कराची और लाहौर की मिसालें देकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध गवर्नेंस का मजाक उड़ाते रहे। बिलावल भुट्टो जरदारी सियासी अखलाकियात के दायरे में नवाज शरीफ के दौराए GB पर हल्के फुल्के तबसरे करते रहे। नून लीग ने नवाज शरीफ को भी मैदान में उतारा मगर कोई बड़ा सियासी फायदा नहीं हासिल कर सकी। GB इंतखाबात को इस मर्तबा विफाकी सियासत के साथ इसलिए जोड़कर देखा जा रहा था क्योंकि नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान बजट के मौके पर बहुत से माशी, सियासी और आइनी मामलात पर इख्तलाफात की खबरें ज़बान आम हैं। बिलावल भुट्टो ने भी इन मामलात को अपनी इंतखाबी मुहिम का हिस्सा बनाया। यही वजह है इस बार गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात के जरिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के इत्तेहाद और सियासी रिश्ते भी कहीं ना कहीं स्टेक पर लगे हुए थे। अब गिलगित बल्तिस्तान के नताइज बहुत से सवालात को भी जन्म दे रहे हैं। क्या सियासी रवायात के बरक्स इंतखाबी नताइज मुस्लिम लीग के लिए कोई सियासी पैगाम लिए हुए हैं? क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी माशी और आइनी मामलात पर जिस तरह की पॉलिटिकल पोस्चरिंग कर रही थी, इन इंतखाबी नताइज के बाद अब ऐसा नहीं करेगी? सदारती ओहदा, सेनेट चेयरमैनशिप, सिंध, बलोचिस्तान, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमतें, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नरशिप, ये तमाम ओहदे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास होने का क्या ये मतलब लिया जा सकता है कि मौजूदा निज़ाम के लिए 2029 तक रावी चैन ही चैन लिखता है? अगर ऐसा ही है तो क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को 28वीं तरमीम के बुनियादी निकात पर भी कोई इख्तिलाफ नहीं रहेगा? और अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इख्तिलाफ हुआ भी तो क्या इस सिस्टम को चैलेंज करने का सियासी रिस्क लेगी इतने ज़्यादा स्टेक्स हों? सादा अल्फाज में पूछें तो गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात क्या पाकिस्तान की सियासत पर भी असरअंदाज होने जा रहे हैं या नहीं? इन्हीं सवालों के जवाब तलाश करेंगे। पैनल में हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान, रज़ा रूमी और हसन निसार साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अक्सरियत, नून लीग पीछे, बलोचिस्तान, सिंध, आज़ाद कश्मीर और अब गिलगित बल्तिस्तान। नून लीग के लिए सियासी पैगाम या निज़ाम के तसलसल के लिए सियासी तवाज़ुन की ज़रूरत? शहजाद चौधरी साहब, इंतखाबात और इसके नताइज हमारे यहाँ एक ऐसा मामला है जिस पर ना किसी की तसल्ली होती है ना यकीन आता है। 24 घंटे करीबन हो गए हैं, अभी तक 24 हलकों के मुकम्मल नताइज उस तरीके से सामने तो नहीं आ सके। एतराज़ात भी मौजूद हैं और सवालात भी उठ रहे हैं, मगर ये जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग का सियासी रिश्ता है इस वक्त, ये नताइज क्या पैगाम दे रहे हैं? नून लीग के लिए कोई सियासी या किसी हमें एक पोलिटिकल स्टेबिलिटी की ज़रूरत है या बैलेंस की ज़रूरत है, इसलिए ये नताइज इस किस्म के हैं? आयशा, आपकी इजाज़त के साथ पैगाम और तवाज़ुन, इन दोनों चीज़ों को छोड़ते हुए, क्योंकि मेरे ख्याल में फ़िलहाल इन दोनों चीज़ों को कोई ख़तरा नहीं है। अच्छा, ज़रूरी जो चीज़ है जिस पे हमें गौर करना चाहिए वो GB गिलगित बल्तिस्तान वो पैगाम दे रहा है पूरे पाकिस्तान को कि मुझे अब एक इजाफी इलाका, इजाफी एक रीजन समझना बंद कर दो। अब मेरी अपनी हैसियत को मुसलमा है उसको कबूल कर लो और मुझे वो हैसियत दो जो कि तुमने बाकी पाकिस्तान को हैसियत दी हुई है। गिलगित बल्तिस्तान के ये जो इलेक्शंस थे इसके अंदर इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इस पर भी बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है या PMLN है या PTI क्यों नहीं है, लेकिन मेरा ख्याल है GB का अपना जो एक आपको रवैया नजर आया, लोगों का जो रवैया नजर आया, बेशक वो घोड़े थे, कहीं बैठे, कहीं पे कौन से घोड़े पे बैठे, वो सवार थे या घोड़े थे, बाहर कहने का मतलब ये है कि उनसे उससे फर्क नहीं पड़ता। जो लोगों की एंगेजमेंट थी, लोगों की एंगेजमेंट, और हम अभी की बात ना करें सिलेक्शन की, इससे 3-4 माह पहले चले जाएं, 5-6 महीने पीछे चले जाएं, वो जो एक रवैया था वो आपका पैगाम दे रहा है कि अब हम इस तरह की एक इजाफी हैसियत के अंदर जिंदगी गुजारने को तैयार नहीं। यही पैगाम इंसिडेंटली आपको आज़ाद जम्मू कश्मीर भी दे रहा है। तो मेरा अपना ख्याल ये है कि रियासत का जो स्ट्रक्चर है उसके ऊपर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। इन दोनों
ریجنس کو, ان دونوں علاقوں کو ہمیں ریگولرائز کر کے صوبوں کا درجہ دے کے پاکستان کے ساتھ ملانا چاہیے. اور اس کے بارے میں بعد میں بات کی جا سکتی ہے کہ اس کے اثرات کیا ہوں گے, کشمیر کو کیا ہوگا, یہ وہ وغیرہ. اب میرا خیال ہے ان کے اوپر کافی اب تھوڑا سا اپنا دماغ کھولنے کی ضرورت ہے. بہت ساری چیزیں بہت سا آگے جا چکی ہیں, پانی پلوں کے نیچے سے گزر چکا ہے, 2019 گزر گیا پیچھے, سب کچھ ہو چکا. اب ہمیں بھی تھوڑی اپنے ہوش کرنے چاہیے, سوچنا چاہیے کہ ہم اپنے علاقوں کو, ان علاقوں کو جو ہمارے ساتھ ملکہ ہیں, ہم کیوں ایک سینسٹیو سچویشن میں رکھنا چاہتے ہیں, ہم کیوں وہاں پہ ہر کچھ ماہ کے بعد ایک ایسی ہلچل دیکھنا چاہتے ہیں جس سے کہ پاکستان اور پورا ہل کے رہ جاتا ہے. ایک تو یہ بات ہوگی. دوسری بات, جو پی ٹی آئی نے پچھلی مرتبہ 20 یا کتنی سیٹیں لی تھی 24 میں سے, یا جو 16 یا آئی تھنک ان کی سیٹیں تھی یا کتنی تھی, وہ کہاں گئے وہ لوگ جو تھے, وہ کیا انہوں نے اپنے اور گھوڑوں پہ سوار ہو گئے یا سوار بدلے, یا کیا ہوا ان کے ساتھ؟ وہ پی ٹی آئی کے لوگ کہاں ہیں؟ وہ اب اتنے پاپولر نہیں رہے, وہ فیل ہو گئے اپنے کام کے اندر, وہ گلگت بلتستان کے لوگوں کو سیٹسفائی نہیں کر سکے, یا ان کے اوپر کوئی اور الزام ہے جس کی وجہ سے وہ کوالیفائی نہیں کر سکے. تو مجھے اس سے تعلق نہیں ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کرتی ہے یا پی ایم ایل این کرتی ہے. مجھے اس سے تعلق ضرور ہے کہ کیا الیکشن کی جو ساکھ ہے اس کے اوپر سوالات تو نہیں اٹھائے جائیں گے. اینڈ اتنے سینسٹیو علاقوں کے لیے اچھے الیکشنز ہونا, ساکھ والے الیکشن ہونا بے انتہا لازم ملزوم ہے اس کے لیے. اور اگر اس کے اندر بھی سوالات اٹھتے ہیں, ابھی آپ نے ذکر کیا کہ اس کی ریٹرنز ابھی تک نہیں آئیں اور پتہ نہیں اتنے ہلکے اور ہیں جن کا کام نہیں ہوا, تو اس طرح کی چیزیں جب آتی ہیں تو پھر سوالات کھڑے ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو میرا خیال ہے میرے پاکستان کا مسئلہ ہے, جی بی کا نہیں ہے. جی بی نے ایک پیغام دیا ہے جو پاکستان کو سمجھنے کی ضرورت ہے, اور اس کی میں نے 2-3 چیزیں آپ سے عرض کی شہزاد ہیں. صاحب میرا قطع خیال ہے کلامی کہ کی معذرت, آپ جی بی سے جس پیغام کی بات کر رہے ہیں, ظاہری بات ہے سیاسی پیغام ہی ہے. اگر الیکشن ہوا ہے, جو بھی پیغام آ رہا ہے, کیا پاکستان کی سیاست پر اس پیغام کا اثر آئے گا کوئی, پاکستان کے پولیٹیکل ہرگز سٹرکچر؟ جو آپ کا سوال ہے اس پہ کوئی اثر نہیں آئے گا. جو آپ کا سوال ہے میں اس سوال کا بھی جواب دیتا ہوں. کوئی اثر نہیں آئے گا, جیسا ہے ویسا ہی چلے گا. سب لوگ بہت سیانے سمجھدار ہیں, اس کے اوپر کوئی بہت زیادہ ترا نہیں کسی کے لگ جائے گا, یا اس کو نہیں سمجھنا چاہیے. میرا خیال ہے جس جگہ پہ ہیں اسی جگہ پہ بیٹھے اپنا کام کریں گے. مجھے بتائیے پی ایم ایل این کی کون سی ایسی چیز ہے جو نظام کے لیے خطرے کا باعث ہے؟ ہرگز کچھ نہیں ہے. تو اس لیے میرے حال میں اس کو ہلچل مچانا اور پورے وفاق کو ہلا دینا یا پورے نظام کو ہلا دینا تو کسی کے بھی انٹرسٹ میں نہیں ہے, یہ کبھی بھی نہیں ہوگا. پی زیادہ تھوڑی کانفیڈنٹ ہو جائے گی, زیادہ اپنا کرے گی. آپ نے 28ویں ترمیم کا ذکر کیا, میرا حال 28ویں ترمیم کے اندر اب وہ بیٹھیں گے, بات کریں گے. جیسے بجٹ کے اندر ان کی انپٹ اس دفعہ سنی جا رہی ہیں, 2 ارب زیادہ بڑھایا جائے گا پی ایس ڈی پی کے اندر. اس طرح کی چیزیں آ رہی ہیں, چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں, اسی کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی سیٹسفائی ہو جاتی ہے. ورنہ میجورٹی جو زیادہ بڑی چیزیں ہیں اس کے اندر جیسا ہے ویسے ہی رہے گا. درست ہو گیا. حسن نثار صاحب, بلتستان کے الیکشن ایک نئی تاریخ بھی رقم کی. اس سے پہلے ہم نے یہ دیکھا ان علاقوں میں انتخابات میں جو وفاق میں اسلام آباد میں حکومت ہو اسی سیاسی جماعت کو ایج رہتا ہے, مگر اس بار وزیر اعظم پاکستان کی جماعت ہار گئی ہے, اتحادی پیپلز پارٹی کی اکثریت ہے جو حکومت کا بھی حصہ نہیں ہے. کیا کوئی سیاسی پیغام پوشیدہ ہے مسلم لیگ نون کے لیے اس میں؟ یار کو خدا کا خوف کریں. یہ شہزاد بھائی نے بڑی خوبصورتی سے ساری بات بیان کر دیتی ہے. میں اپنے طریقے نہ وہی بات کروں گا. آپ کے 2-4 لفظ جو ہیں بڑے مضحکہ خیز ہیں. سسٹم, سیاسی توازن, سیاسی پیغام. کون سا سسٹم؟ 78 سال میں آپ کا جو باٹم لائن ہے, وہ کہتے ہیں نا کہ جی باٹم لائن ہے, گرینڈ ٹوٹل بتاؤ کیڑا سسٹم؟ کہیں بھی کوئی سسٹم نہیں ہے. اچھا, کیسا سیاسی توازن اور کون سی سیاست؟ یہاں تو سیاست ہے ہی نہیں. ہم ٹپیکل لفظ رگیرتے جاتے ہیں. اور کہاں کے الیکشن؟ ایک الیکشن ہوا اس ملک کی تاریخ میں, 1 یا 2, ایک کے نتیجے میں بنگلہ دیش. یہ آپ کی اصلی تاریخ ہے. باقی منافقت کرنی ہے, مجبوریاں ہیں, وہ آپ کرتے رہو. رہ گئی پیپلز پارٹی تو وہ پیپل کے بغیر ہے, اور نون لیگ حالت ندامت میں کرال کر رہی ہے. وہ 1.5-2 سال پہلے میرا تکیہ کلام تھا کہ جون جولائی کا مہینہ ہے, نون لیگ برف کے بلاک کی طرح سڑک پہ بلکہ ریت پہ پڑی ہے اور پگھل رہی ہے, اور یہ پگھل چکی ہے. بوتھ دا پارٹیز, دیز پارٹیز, یہ بیسیکلی کرال کر رہی ہیں اور پگھل رہی ہیں. ٹھیک ہو, ان کی کوئی حیثیت نہیں.